आलियान यूनिवर्सिटी पहुंच चुका था। पार्किंग में वेट कर रहा था। गाड़ी से टेक लगाए खड़ा, आंखों पर ग्लासेस लगाए, बहुत डैशिंग लग रहा था। आते जाते लड़कियां इसे एक नज़र ज़रूर देख रही थी। वो लापरवाह सा खड़ा रहा। इसे सामने से चाहत आती नजर आई। चाहत ने आते ही सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम। चाहत ने गाड़ी में बैठते हुए कहा, वालेकुम अस्सलाम। यूनी का पहला दिन कैसा रहा? आलियान ने मुस्कुराते हुए पूछा। इंतहाई बोरिंग और वाहियात। जब यूनिवर्सिटी में एंटर हुई तो सब ऐसे देख रहे थे मुझे जैसे मैं कोई विलन हूँ, और बाकी सारा दिन बोर ही हुई। कोई बात करने वाला ही नहीं था। ऐसा लग रहा था मुंह में जंग पड़ गया हो, चुप रह रह के। चाहत नॉन स्टॉप शुरू हो चुकी थी। आलियान से सारे दिन के वाक़यात शेयर कर रही थी। आलियान ड्राइव करते इसे सुन रहा था और इसकी आखिरी बात पे कहका लगा के हंस पड़ा। अच्छा, तो कोई दोस्त नहीं बना जिसका तुम बोल बोल के दिमाग खाती? आलियान इसे छेड़ते हुए बोला। क्या मतलब, मैं दिमाग खाती हूँ बोल बोल के? चाहत ने आईब्रो उचका के पूछा। हाँ बिल्कुल, जितना तुम बोलती हो ना तो अच्छा खासा इंसान पागल हो जाए। वो तो मैं ही हूँ जो तुम्हें बर्दाश्त करता हूँ। आलियान इसे तंग करते हुए बोला। फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, मैं हराम चीज़ें नहीं खाती हूँ, जैसे कि दिमाग, और जहाँ तक बात बर्दाश्त करने की है तो वो तो मैं तुम्हें करती हूँ। हर वक्त खड़ूस बने जो फिरते रहते हो। चाहत भी कहाँ कम थी। इसने उधार रखना नहीं सीखा था। ये कहाँ ले जा रहे हो? जहाँ तक मुझे पता है ये तो घर का रास्ता नहीं है। आलियान ने किसी और रास्ते पर गाड़ी मोड़ी तो चाहत पूछने लगी। तुम्हारा मूड खराब था तो सोचा तुम्हें हॉलीवुड साइन दिखा दूँ, तुम्हारा मूड भी ठीक हो जाएगा। आलियान ने कहा तो चाहत न समझी में इसे देखते हुए बोली। हम न्यूयॉर्क जा रहे हैं। क्या? आलियान इसे न समझी से देखने लगा और बोला। हम न्यूयॉर्क क्यों जाएंगे भला? वो तुमने हॉलीवुड कहा तो मुझे लगा हम न्यूयॉर्क जा रहे हैं। हॉलीवुड इंडस्ट्री वही है ना? तो इसलिए चाहत की बात पे आलियान हंसने लगा। इसमें हंसने वाली क्या बात है? चाहत मुंह फुला के बोली। अरे मेरी पागल सी आफत, मैंने हॉलीवुड साइन कहा है, हॉलीवुड इंडस्ट्री नहीं, और ये है हॉलीवुड साइन। आलियान इसने गाड़ी रोकी और सामने पहाड़ी पर बड़े बड़े अल्फाज में हॉलीवुड लिखा था। चाहत बड़ी तासीफ से इसे देखा तो इसकी आंखों में चमक आ गई। आलियान और चाहत वहां पहुंचे तो वहां से सारे शहर का व्यू बहुत खूबसूरत था। चाहत तो जैसे खो ही गई। कैसा लगा? आलियान ने चाहत के कान में सरगोशी की। बहुत ही खूबसूरत। चाहत खोए हुए अंदाज में बोली। हाउ स्वीट ऑफ यू, मेरा मूड ठीक करने के लिए तुम मुझे यहाँ ले आए। थैंक यू, चाहत इससे बोली। इट्स ओके। अच्छा, अब घूम लिया हो तो चले। मॉम डैड को बताए बिना आए हैं, वो वेट कर रहे होंगे। आलियान ने कहा। पर अभी थोड़ी देर ही हुई है ना। चाहत का दिल नहीं कर रहा था जाने को, लेकिन जाना तो था। काफ़ी देर हो गई है, अब चलो। आलियान चाहत का हाथ पकड़े गाड़ी तक ले गया और फ्रंट डोर खोल के बिठा दिया और सीट बेल्ट बंद कर दी, और दरवाज़ा बंद करते ही दूसरी तरफ गया और अपनी सीट पर बैठ गया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। अभी आधे रास्ते ही पहुंचे थे कि चाहत ने बड़ी मासूमियत से आलियान को आवाज़ दी। आलियान, मुझे बहुत भूख लगी है। आलियान इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। अच्छा चलो पहले कुछ खा लेते हैं। आलियान ने एक रेस्टोरेंट गाड़ी रोकी। वो और चाहत अंदर गए। अच्छा, क्या खाओगी? आलियान ने चाहत के सामने मेन्यू रखते हुए कहा। मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं ना पिज़्ज़ा खाऊंगी, वो भी कोक के साथ। चाहत ने मेन्यू साइड पर करते हुए कहा। चाहत, नो जंक फूड, अभी कुछ दिन पहले ठीक हुई हो। सो इज़ योर डॉक्टर, मैं तुम्हें बिल्कुल अलाउड नहीं करूँगा। आलियान ने जंक फूड खाने से चाहत को इनकार कर दिया। ओ, अपनी डॉक्टरी किसी और पे जाके झाड़ना, मैं तो पिज़्ज़ा ही खाऊंगी।
चाहत जिद करते हुए बोली। नो मैनस नो। आलिया ने वेटर को इशारा किया और सैलड और सूप ऑर्डर किया। जब ऑर्डर आया तो चाहत उठ गई और बोली, तुम ही खाओ ये घास फूस, मुझे नहीं खाना। मैं जा रही हूँ, ये कह के चाहत बाहर चली गई। आलियान को बगैर कुछ खाए पेमेंट करनी पड़ी और इसके पीछे चला गया। इसे डर था कि चाहत कहीं और चली न जाए, इसके लिए सारा कुछ नया था। वो बाहर निकला तो इधर उधर नज़र दौड़ाई, चाहत कहीं भी नज़र नहीं आई। वो परेशान हो गया। थोड़ा आगे गया तो देखा चाहत एक बेंच पे बैठी मुंह फुलाए गुस्से में आते जाते लोगों को देख रही थी। आलियान वापस रेस्टोरेंट गया, पिज़्ज़ा पैक करवाया और एक कोक की बोतल ली। चाहत की बेंच के पास पहुंचा और पिज़्ज़ा इसके सामने किया तो चाहत ने सर उठा के देखा और गुस्से से मुंह दूसरी तरफ मोड़ लिया। इसे भूख तो बहुत लगी थी, लेकिन वो आलियान को अपनी नाराज़गी जाहिर कर रही थी। ठीक है, अगर तुम नहीं ले रही तो मैं खुद खा लेता हूँ। वाह क्या खुशबू है, क्या पिज़्ज़ा है, मज़ा आ जाएगा। आलियान ने कहा तो चाहत, जिसका भूख से बुरा हाल हो रहा था, ऐसा कहने पे इसकी जानें मुड़ी तो आलियान अभी अभी डब्बा हाथ में लिए खड़ा था। चाहत ने इसके हाथ से पिज़्ज़ा छीना और कहा, तुम जाकर अपनी घास फूस ही खाओ, खबरदार जो मेरे पिज़्ज़े पे नज़र रखी तो। चाहत पिज़्ज़े की बाइट लेते हुए बोली। आलियान इसे मुस्कुरा के देखे जा रहा था। चाहत ने इसे खुद को घूरते हुए देखा और इसे पिज़्ज़े का स्लाइस जो वो खा रही थी इसके आगे किया तो आलियान इसकी तरफ देखा। खा लो, एक दफ़ा खाने से मोटे नहीं हो जाओगे, चाहत ने कहा तो आलियान ने मुस्कुरा के बांट ली। इसी तरह दोनों ने शेयर करते पिज़्ज़ा खाया। अब चाहत की आइसक्रीम की फरमाइश थी। आलियान इसके सामने बेबस हो गया था। आलियान ने इसके लिए आइसक्रीम ली, चाहत खाने लगी तो चाहत ने इसके आगे आइसक्रीम की। आज आलियान ने फास्ट फूड खा ही ली थी तो इसने आइसक्रीम खाने के लिए मुंह खोला तो चाहत ने आइसक्रीम पीछे कर ली और हंसने लगी। आलियान ने इसका हाथ पकड़ लिया और एक बाइट ले ली आइसक्रीम की। अब दोनों हंसने लगे। दोनों इसी तरह हंसते मुस्कुराते घर पहुंचे। रास्ते में आलियान ने चाहत को चॉकलेट्स भी लेकर दी। चाहत आज बहुत खुश थी, इसका मूड जो ख़राब हो गया था अब बिल्कुल ठीक हो चुका था। दोनों बातें करते घर में दाखिल हुए तो लरेब ने पूछा, बच्चों आज काफ़ी लेट हो गए, तुम दोनों, रात होने वाली थी। वो मुंह में चाहत को बाहर ले गया यूनी से छुट्टी के बाद। आलियान ने जवाब दिया, ये तो बहुत अच्छी बात है, चलो तुम लोग थक गए होगे, फ्रेश हो जाओ, मैं खाना लगवाती हूँ। लरेब बोली तो चाहत बोली, नहीं मोम, हम बाहर से खा के आए हैं। इनफैक्ट बहुत कुछ एक्स्ट्रा खा लिया है तो मैं तो और कुछ नहीं खा सकती। आप आलियान से पूछ लीजिए। मुअज्जम साहब जो अभी अभी हॉस्पिटल से आए थे वो भी आ गए और बोले, आ गए बच्चों। चाहत बेटा, कैसा रहा यूनी का पहला दिन? उन्होंने चाहत के सर पे हाथ रखते हुए कहा। डैड, आप तो जानते हैं कि पहला दिन कितना डिप्रेस्ड होता है, पर मेरा काफ़ी ठीक था। मैं बोर बहुत हुई, कोई फ्रेंड नहीं था ना। आहिस्ता आहिस्ता फ्रेंड्स भी बन जाएंगे, जल्द ही इस माहौल में एडजस्ट हो जाओगे। चाहत ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, चलो कोई बात नहीं बच्चे, पहला दिन था, ये नॉर्मल है, सबके साथ होता है। अब जल्दी से दोनों फ्रेश हो जाओ, फिर साथ खाना खाते हैं, शाबाश। मुअज्जम साहब ने कहा तो आलियान ने कहा, नहीं डैड, मैं और चाहत बाहर से खा के आए हैं, भूख नहीं है अब। आलियान ने कहा तो मुअज्जम इसे किन अखियों से देखने लगे। चाहत ऊपर रूम में चले गई और लरेब किचन में तो मुअज्जम साहब आलियान के कंधे पे हाथ रखते हुए बोले, बेटा जी तो आज डेट पर गए थे, क्या बात है, बड़े एडवांस हो गए हो। आलियान खुल के मुस्कुराया, क्या डैड आप भी ना, हम किसी डेट पर नहीं गए थे, चाहत का मूड ऑफ था तो मैंने सोचा क्यों ना इसे
सीटी घुमाया जाए। वैसे भी उस दिन तो सिर्फ बीच पे ही गए थे। बस इसलिए आलियान के कहने पर मौज़म साहब मुस्कुराने लगे। आलियान भी ऊपर चला गया। लाडेब वापस आई तो इन्हें मुअज़्ज़म साहब इनसे मुखातब हुए। बेगम, मुझे लगता है कि आलियान चाहत से मोहब्बत करने लगा है, बस मानने को तैयार नहीं है। कैसे इस दिन जब चाहत को तकलीफ में देखकर परेशान था, और आज इसका मूड ठीक करने के लिए इसने इतना कुछ किया। सुबह कह रहे हैं, अब मुझे तो पहले से पता था कि चाहत आली के दिल में अपने लिए मोहब्बत जगाने में कामयाब हो जाएगी। लाडेब बोली तो मुअज़्ज़म साहब भी मुस्कुराने लगे। सब लोग खाने के बाद कमरों में चले गए। आलियान इस वक्त बालकोनी में खड़ा कुछ सोच रहा था कि चाहत कॉफ़ी लेकर आ गई। इसको कॉफ़ी दी और खुद चाय पीने लगी। चाहत को चाय बहुत पसंद थी। आलियान ने मुस्कुरा के कॉफ़ी ली। थैंक यू। इसी असना में आलियान का फ़ोन बजा तो देखा अदरीस साहब की कॉल थी। इसने फ़ौरन फ़ोन उठा लिया। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप अंकल? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और चाहत भी बिल्कुल ठीक है। अच्छा अंकल, मैं ऑन करता हूँ, 1 मिनट। आलियान मुसलसल बात कर रहा था। चाहत इसे इशारा करके पूछा। इसने फ़ोन काटा और कहा, अदरीस अंकल हैं, वीडियो कॉल कर रहे हैं। मैं लैपटॉप लेकर आता हूँ, आलियान ने कहा तो चाहत रूम चले गई। इसके पीछे आलियान ने लैपटॉप खोलकर कॉल रिसीव की। अस्सलामुअलैकुम अंकल आंटी, आप कैसे हैं? हम तो बिल्कुल ठीक हैं। चाहत कहाँ है? अदरीस साहब बोले। चाहत भी आ गई और आलियान के साथ बेड पे बैठ गई। अस्सलामुअलैकुम अम्मी बाबा कैसे हैं आप दोनों? चाहत इनको देख के ज़ब्त न रख पाई और बढ़ाई आवाज़ में बोली, वालेकुम अस्सलाम मेरी बच्ची, कैसी हो तुम? और आलियान, कैसे हो तुम बेटा? आफिया बोली, अम्मी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और आंटी मैं तो फिट हूँ। आपकी बेटी के होते हुए कुछ हो सकता है क्या? आलियान हंसते हुए माहौल की उदासी दूर करने की कोशिश करने लगा। सब मुस्कुरा दिए। अम्मी बाबा, मैं आप लोगों को बहुत मिस करती हूँ। चाहत आंसू साफ करके बोली। तभी आलियान की कॉल आ गई। वो एक्सक्यूज़ करता उठ गया। हमें भी तुम बहुत याद आती हो। हमारे घर की तो रौनक थी तुम बेटा, अब तो घर काटने को दौड़ता है। अदरीस साहब बोले। आफिया के दिल में कुछ खदशात थे, तो उन्होंने पूछा, चाहत तुम खुश तो हो ना बेटा? आलियान का रवैया ठीक तो है तुम्हारे साथ? अम्मी मैं बहुत खुश हूँ। आलियान मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। मेरी हर छोटी छोटी बात को बहुत वैल्यू दी जाती है इस घर में। चाहत ने नज़र उठा के सामने बालकोनी में आलियान को देखा, और इसकी आंखों के सामने आज का पूरा दिन किसी फिल्म की तरह चलने लगा। आलियान का इसके नखरे उठाना, इसकी पसंद को वैल्यू देना, और सुबह का वो बोसा। चाहत तो बाकायदा ब्लश करने लगी। आफिया चाहत को इतना खुश देख के मुतमिन हो गई। उन्होंने दुनिया देखी थी, चाहत का इस तरह खुश होना देख के वो दोनों पर सुकून हो गए। इनके दिल में आलियान के लिए इज़्ज़त मज़ीद बढ़ गई। इसके बाद चाहत इन्हें यूनी के बारे में और सारे दिन की रुदात सुनाने लगी। दोनों हंसते इसे सुन रहे थे। फिर इसी दौरान आलियान आ गया, और वो जब फारिग हुए तो चाहत बेड पर लेट गई। आलियान भी लेट गया। दोनों का रुख एक दूसरे की तरफ था। बातें करते करते दोनों जल्द ही सो गए। दोनों को नहीं पता था कि दोनों इतनी जल्दी एक दूसरे की आदत बन जाएंगे। चाहत को यूनी जाते 2 हफ्ते हो गए थे। अब वो इस माहौल में बिल्कुल फिट हो गई थी अपनी फ्रेंडली नेचर की वजह से। इसके बहुत से दोस्त थे, लेकिन इसकी सबसे अच्छी दोस्त थी नताशा, जो कि इंडिया की थी। अब परदेश में हम ज़बान कोई मिले और इससे दोस्ती ना हो, ये तो होने से रहा। यार चाहत प्लीज़ आज तो अपने हबी से मेरा इंटरव्यू करवा ही दो, नताशा ने चाहत की मिन्नत करते हुए कहा। सारी यूनी को पता था कि चाहत के बारे में कि वो शादीशुदा थी और वो अपने शौहर के साथ आती थी। क्यों, तुम्हें क्या शौक़ है इससे मिलने की यार? चाहत झंझला के बोली। यार एक तो तेरे ही इतने बड़े सर्जन, ऊपर से इतने हैंडसम और डेशिंग।
आधी यूनी का क्रश बन चुके हैं जीजा जी। तेरी वजह से रोज यहाँ आते हैं यार। लड़कियां मरती हैं इन पर, नताशा बोली। तो चाहत को आग लगी, दिल कर रहा था सब लड़कियों का मुंह नोच ले। आज ही मना करती हूँ आलियान को यूनी ना आया करे, ये चड़ेले फरफीता हो गई हैं इस पे। चाहत ने कुड़ते हुए सोचा। चाहत फुल जेलस हो रही थी। फजूल मत बोला करो नताशा, खबरदार मेरे शौहर पर किसी ने नज़र रखी तो मुंह नोच लूँगी इसका मैं। चाहत गुस्से से जेलस होते हुए बोली। ओह, कहीं से जलने की बू आ रही है। नतीशा नौक के आगे हाथ रखते हुए बोली। जलती है मेरी जूती, आलियान मेरा शौहर है। जलन मुझे नहीं, इन चुड़ैलों को होनी चाहिए जो इस पर फरफीता हो गई है। चाहत आंखें घुमा के बोली। अचानक चाहत का मोबाइल बजने लगा। देखा तो आलियान का फ़ोन था। इसने उठाया तो इसने बताया कि वो इसका वेट कर रहा था। वो जाने लगी तो नताशा बोली, जीजो से नहीं मिलवाओगी? आज नहीं फिर कभी, अभी तुम्हें लाइब्रेरी जाना था ना। चाहत नहीं चाहती थी कि आज नताशा इससे मिले। ये ना हो जो अभी अभी इसने नताशा से कहा वो सब इसके सामने उगल दे तो इसकी क्या इज्जत रह जाएगी। इसलिए वो बैग उठा के भाग गई। पार्किंग में पहुंची तो देखा यूनी की चड़ेले आलियान को उतार रही है। वो गुस्से से आगे बढ़ने लगी तो इतने में सर वलीम इसे रास्ते में मिल गए। चाहत बहुत लायक थी और इनकी फेवरेट स्टूडेंट थी। सर वलीम काफ़ी यंग थे। चाहत इनसे बात करने लगी और शायद किसी असाइनमेंट के बारे और किसी बात पर दोनों हंसे तो सामने खड़े आलियान का हलक तक कड़वा हो गया। आखिर कौन है ये और चाहत से इतना क्यों फ्री हो रहा है? आलियान भी जेलस हो रहा था। आलियान का बस नहीं चल रहा था कि इस इंसान का गला दबा दे। चाहत इनसे बात करके अभी आलियान के पास पहुंची तो आलियान सवाल पूछने लगा। कौन था वो और ऐसी क्या बातें हो रही थी जो इतनी हंसी आ रही थी तुम्हें? आलियान सर वलीम की तरफ इशारा करता बोला। चाहत जो पहले ही उन लड़कियों की वजह से गुस्से में थी जलकर बोली। क्यों, कोई प्रॉब्लम है क्या? चाहत की बात पे आलियान के तन बदन में आग लग गई। हाँ है प्रॉब्लम। अब मुझे बताओ कौन था वो और तुमसे इतना क्यों फ्री हो रहा था? चाहत समझ गई आलियान जेलस हो रहा था। सर वलीम भी अभी फ़ोन पे किसी से बात कर रहे थे और जैसे ही चाहत पे नज़र पड़ी तो उन्होंने स्माइल पास की। चाहत ने सोचा क्यों ना आलियान को मज़ीद जेलस किया जाए। जो वो फील कर रही थी वो आलियान भी फील करे। चाहत सर वलीम के मुस्कुराने पर मुस्कुरा दी। सिर्फ आलियान को जेलस करने के लिए वो कामयाब हो चुकी थी। वो अभी भी पार्किंग में थे। चाहत इसे जलाने के लिए बोली, मेरा दोस्त है, बेस्ट फ्रेंड, तो क्या अब मैं इससे बात भी नहीं कर सकती? आलियान ने चाहत की कमर में हाथ डाल के अपने करीब किया। चाहत इसके सीने से जा लगी और एकदम से बुखला गई। इससे पहले कुछ बोलती आलियान ने इसके गाल पर लब रख दिए। चाहत की तो जैसे जान हुआ हो गई। चाहत आसपास से बेगानी इसके लमस को महसूस कर रही थी। इसका दिल 120 की रफ्तार से दौड़ने लगा। चाहत जैसे ही होश आया तो देखा सब लोग इन्हें ही देख रहे थे और मुस्कुरा रहे थे। कुछ तो दाद दे रहे थे। कुछ लड़कियां चाहत की किस्मत पे रश्क कर रही थी और कुछ हसद। इनमें नताशा भी थी जो कि तस्वीरें बना रही थी, साथ ही सीटी भी बजा रही थी। वहाँ ये सब नॉर्मल था। सर वलीम भी मैनी खेज मुस्कुराने लगे। इसने आलियान की तरफ देखा जो कि सर वलीम की तरफ देख रहा था, जैसे कह रहा हो कि जो मेरा है तो सिर्फ मेरा ही है। चाहत अभी भी इसकी बाहों के हसार में थी और अपनी धड़कन पे काबू पाते गुस्से से बोली, ये क्या बेहूदगी है? चाहत ब्लश करने लगी। चाहत, यहाँ ये सब कुछ नॉर्मल है और वैसे भी मैं किसी गैर के साथ नहीं बल्कि अपनी बीवी के साथ हूँ और ये कोई बेहूदगी नहीं, बल्कि मैं यहाँ सबको जतला रहा हूँ कि तुम सिर्फ मेरी हो, मेरी चाहत, और मैं अपनी चीज़ों में शराकत बर्दाश्त नहीं करता। आलियान उसका गाल सहलाते हुए खुमार आलूद लहजे में कहा। आलियान छोड़ो, सब देख रहे हैं। चाहत आलियान से बोली जो इसे छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा था, और अगर ना छोड़ूं तो आलियान इसे तंग करने लगा।
चाहत की आंखों में आंसू आ गए ये सोच के कल वो सबके सामने कैसे जाएगी। आलियान ने इसकी आंखों में आंसू देख के इसके माथे को बोसा दिया और नरमी से खुद से अलग किया। चाहत भाग के गाड़ी में बैठ गई। इसकी स्पीड देख के आलियान हंसने लगा। चाहत की तो हथेलियां भीगने लगी। वहां सब होटिंग कर रहे थे। चाहत मजीद बुखला गई। सारा रास्ता आलियान कुछ न बोला। बस मैनी खेज नज़रों से इसे देख रहा था जो चाहत बखूबी महसूस कर सकती थी। आलियान चौके फरीद था। इस वक्त जामन की ड्यूटी थी इसलिए घर ही रुक गया था। आलियान को चाहत की आदत हो चली थी और कहते हैं ना आदत मोहब्बत से ज़्यादा ख़तरनाक होती है। इनकी शादी को 2 महीने होने को थे। इस वक्त आलियान ये समझ ही गया कि चाहत से इसका रिश्ता सिर्फ 2 बोल का नहीं रहा बल्कि दिल का हो चुका है। और जो रिश्ता खुदा की मंजूरी से जुड़ा हो तो मोहब्बत इसमें आ ही जाती है। निकाह के 2 बोलों में बहुत ताकत होती है। आलियान को पता ही न चला कब इसे चाहत की हर आदत से मोहब्बत होने लगी थी। बस वो मोहब्बत को मोहब्बत नहीं बल्कि लगाव कह रहा था। चाहत घर आने के बाद आलियान को अवॉइड कर रही थी। वो इस बात को बार बार याद करके मुस्कुराने लगती। अभी वो बैठी कोई असाइनमेंट बना रही थी। पाकिस्तान जो कि दुनिया में अपने आर्किटेक्चर की वजह से मशहूर था, तो असाइनमेंट में इसने मीनार पाकिस्तान का नक्शा लिया और इस पर इसे प्रेजेंटेशन देनी थी। इसी पे काम कर रही थी कि आलियान रूम में एंटर हुआ और इसके पास बैठ गया। ज़मीन पे जहाँ वो चार्ट पे नक्शा बना रही थी वो इतनी मगन थी कि इसे पता ही न चला कि आलियान इसके पास बैठा है। वो इस तरह बैठा था कि चाहत की आधी बैक इसकी तरफ थी। चाहत के बाल चेहरे पर आ रहे थे। आलियान इसकी गर्दन और चेहरे से बाल हटा के इसके कान में बोला, मुझसे इतना क्यों भाग रही हो। चाहत जो कि मगन होके काम कर रही थी। जब आलियान ने इसकी गर्दन से बाल हटाए तो होश की दुनिया में आई। इसकी सरगोशी से इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई। वो एकदम उछल के पीछे हुई तो इसकी कमर आलियान के सीने से लगी। आलियान ने इसके पेट पर हाथ लपेट के इसे खुद में भूंजा और इसके कंधे पर ठोड़ी रख के बोला, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया मिसिस आलियान मुअज़्ज़म। आज आलियान ने पहली बार चाहत को मिसिस आलियान कहा तो चाहत हैरान होने लगी। आहर को आलियान को हो क्या गया था जो सुबह से इसके होश उड़ाने में लगा है। मैं नहीं तो मैं कहाँ भाग रही हूँ। मैं बहुत बिजी हूँ। अभी हटो पीछे, मुझे काम करना है। चाहत अपने घबराहट पे काबू पाते हुए बोली, मगर नाकाम रही। आलियान को इसे जिद करने में बहुत मज़ा आ रहा था। अरे मैंने कहा तुम्हारे हाथ पकड़े हैं। तुम अपना काम, मैं अपना काम करता हूँ। आलियान चाहत के माथे से इसकी गर्दन तक अपनी उंगली से लकीर खींचते हुए मैंने खेस सा खुमार आलूद लहजे में बोला। चाहत की मानो जान हुआ होने लगी। आलियान प्लीज़। चाहत ममनाई। आलियान ने चाहत का हाथ अपने हाथों में लिया और बोसा देते हुए बोला, चाहत हमेशा ये बात याद रखना, तुम सिर्फ डॉक्टर आलियान मुअज़्ज़म की हो। अब तुम मेरी हो चुकी हो इसलिए अब तुम पर सिर्फ मेरा हक है। आलियान मुसलसल जानलेवा सरगोशियाँ कर रहा था। चाहत तो बस बेहोश होने को थी। आलियान ने ये कहते चाहत को अपनी तरफ मोड़ा और झुकने लगा। चाहत ने आंखें बंद कर ली। इससे पहले आलियान कुछ शौक जसारत करता अफान की आवाज़ आना शुरू हो गई। आपी आप कहाँ हैं? आज हमें वीडियो गेम खेलनी थी ना। आलियान अफान की आवाज़ से होश में आया। आलियान पीछे होता बोला, मेरी ये बात याद रखना। ये कह के इसके माथे पे लब रख दिए। चाहत की आज बोलती बिल्कुल बंद थी। आलियान ये कह के वहाँ से उठ के चला गया। चाहत तो शर्म से सुर्ख हो रही थी। अफान अंदर आया। दरवाज़ा खुला था। चाहत को होंको बैठे देखा तो पूछा, आप ही चलें खेलने। चाहत जैसे होश की दुनिया में वापस आई। हाँ हाँ अफान क्या बोल रहे थे? चाहत बोली। आप ही गेम? अफान ने पूछा। हाँ हाँ चलो। चाहत फ़ौरन मान गई। ये ना हो कि आलियान वापस आ जाए और इसके फिर होश उड़ाए। आज आलियान वो आलियान लग ही नहीं रहा था। असल में चाहत को इसने जब से सर वलीम के साथ देखा तो इसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। इसीलिए वो इसे बार बार ये जता रहा था कि वो सिर्फ इसकी है। चाहत आफत जादूगरनी।
او آفت اٹھ جاؤ یار، یونیورسٹی کے لیے دیر ہو رہی ہے۔ یہ تو پورا استبل بیچ کے سو رہی ہے۔ اس دن مجھ پہ پانی گرایا تھا نا، آج اس کا بدلہ لوں گا۔ الیان کافی دیر سے چاہت کو جگانے کی کوشش کر رہا تھا جو اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ الیان کو بھی چاہت کا اثر ہونے لگا تھا تو الیان کے دماغ میں ایک شیطانی ترکیب آئی۔ اس نے اپنا فون نکالا اور باجے کی ساؤنڈ پر کلک کیا اور چاہت کے کان کے پاس رکھ دیا۔ اس آواز سے چاہت ہڑبڑائی، ہائے اللہ، امی حملہ ہو گیا! حملہ ہو گیا آفت، اب کیا ہوگا؟ الیان معصومیت سے بولا اور چاہت کی شکل کے دیکھ کے زور زور سے ہنسنے لگا۔ اوہ تو یہ تمہارا کارنامہ ہے، ابھی بتاتی ہوں میں تمہیں۔ چاہت غصے سے اٹھی اور الیان کی طرف کشن پھینکنے لگی۔ الیان کیچ کر رہا تھا کشن۔ چاہت الیان تک پہنچ گئی اور اسے پلو سے مارنے لگی۔ الیان مار کھانے لگا اور مسلسل ہنس رہا تھا۔ چاہت اسے مارتے ہوئے سلپ ہوئی اور الیان اپنا بیلنس نہ رکھ پایا اور دونوں بیڈ پہ گر گئے۔ ایک پل دونوں رکے اور پھر قہقہ لگا کے ہنسنے لگے۔ چاہت ہنس ہنس کے سرخ ہو رہی تھی۔ الیان رک گیا اور اس کے چہرے پر آنے والے بال انگلی سے پیچھے کیے تو چاہت کی ہنسی کو بریک لگ گئی۔ الیان کو کل والے موڈ میں آتا دیکھ تو جھٹ سے بولی، الیان یونی کے لیے دیر ہو رہی ہے، مجھے چھوڑو پلیز، تیار بھی ہونا ہے۔ الیان نے مسکراتے ہوئے چاہت کو اپنے حصار سے آزاد کیا۔ چاہت موقع ملتے ہی بھاگی اور واش روم میں بند ہو گئی۔ الیان مسکرانے لگا۔ تیار ہونے کے بعد دونوں نے ناشتہ کیا۔ چاہت کو لاریب نے دودھ کا گلاس دیا جو وہ نہیں پی رہی تھی۔ لاریب اسے زبردستی پلا رہی تھی، بالکل بچوں کی طرح لاڈ سے اسے پلا رہی تھی۔ عفان منہ بنا کے لاریب سے مخاطب ہوا، موم آپ نے کبھی مجھے اتنے پیار سے دودھ نہیں پلایا۔ جب بھی منع کرتا تو پیزا اور برگر بند کرنے کی دھمکی دیتی تھی اور آپی کو بھی یوں دھمکی دیتی نا۔ دس از ناٹ فیئر موم، تو چاہت میری اکلوتی بیٹی ہے، میں اس کے نخرے نہیں اٹھاؤں گی تو کون اٹھائے گا؟ لاریب کھڑی تھی تو ان کی بات پہ چاہت نے ان کے گرد اپنی باہوں کا گھیرا بنا دیا اور بولی، آئی لو یو موم۔ معظم صاحب بولے، میں بھی یہی ہوں بھائی، مجھے بھی تو بول ہی گئی۔ آئی لو یو ڈیڈ، چاہت مسکرا کے بولی۔ پھر عفان بولا، اور میں؟ چاہت بولی، تم تو میرے اکلوتے بھائی ہو تو تمہاری الگ بات ہے نا۔ سب ہنسنے لگے۔ الیان جو چاہت کے پاس جو بیٹھا تھا اس کے کان میں سرگوشی، اور مجھے تو تم بھول ہی گئی۔ چاہت نے نظر اٹھا کے اسے دیکھا اور دل میں مسکراتے ہوئے اس سے مخاطب ہوئی، تم تو میرے دل کے سب سے اونچے مقام پر برجمان ہو الیان۔ ناشتے کے بعد چاہت الیان نکل گئے یونی کے لیے، لاریب اور معظم صاحب ہاسپٹل کے لیے اور عفان اپنی فٹ بال اکیڈمی۔ عفان کی آج کل دیکشس تھی اور اس نے فٹ بال اکیڈمی جوائن کر لی تھی۔ چاہت اور الیان راستے میں تھے۔ الیان ڈرائیو کر رہا تھا۔ چاہت کافی نروس لگ رہی تھی، جو بالکل چپ تھی۔ الیان اسے چپی نوٹ کرتے ہوئے بولا، کیا بات ہے مس آفت، چپ ہیں آج؟ کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ الیان اسے چھیڑنے لگا۔ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، چاہت منہ پھلا کے الیان سے بولی۔ الیان ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگا۔ میں نے کیا کیا ہے اور کیا میری وجہ سے ہو گیا ہے؟ اچھا تمہیں نہیں پتا کل جو تم نے بھری یونی کے سامنے کیا، میں سب کے سامنے کیسے جاؤں گی؟ چاہت نظریں چراتے ہوئے بولی۔ وہ باقاعدہ بلش کر رہی تھی۔ الیان کو پہلے کچھ سمجھ نہیں آیا، پھر چاہت کو بلش کرتے دیکھ اسے سب یاد آیا اور ہنسنے لگا، تو میں نے غلط کیا کیا؟ پہلی بات یہ سب یہاں عام بات ہے اور اگر کوئی تم سے پوچھے تو کہہ دینا میرے ہسبینڈ تھے اور ان کا حق تھا یہ۔ تم سے تو بات کرنا ہی بیکار ہے، اپنی غلطی ماننے کی بجائے مجھے مشورہ دے رہے ہو۔ چاہت کو غصہ آنے لگا۔ یونی بھی پہنچ گئی۔ چاہت نیچے اتری اور جانے لگی تو الیان بھی اتر گیا اور چاہت کو آواز دی تو پیچھے مڑی تو الیان نے اسے فلائنگ کس دی تو چاہت کی آنکھیں کھل گئی اور سر نفی میں ہلا کے مسکراتے ہوئے بولی، چھچورا کہیں کا۔ الیان نے پیچھے مسکرا کے بالوں میں ہاتھ پھیرا اور گاڑی سٹارٹ کر کے ہاسپٹل کی طرف چل دیا۔ چاہت یونی میں انٹر ہوئی تو سب اسے مینی خیز نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ چاہت انہیں اوائڈ کر رہی تھی۔ چاہت یار تو نے بتایا نہیں کہ جیجا جی شکل سے جتنے اکڑو لگتے ہیں اتنے ہی رومانٹک بھی ہیں۔
نتاشا اس کے پیچھے سے آوازیں دیتی اس تک پہنچی اور بولنے لگی، وہ تو مجھے بھی نہیں پتا تھا کہ آلیان اتنا رومانٹک ہے۔ چاہت نے یہ بات دل میں کی۔ نتاشا کس بارے میں بات کر رہی ہو تم؟ چاہت کو نہیں پتا تھا کہ نتاشا بھی کل وہیں تھی۔ چاہت ڈونٹ بی اوور سمارٹ، تم جانتی ہو میں کس بارے میں بات کر رہی ہوں۔ ویسے جب جیجا جی نے تجھے کس کی تو کتنی لڑکیوں کے دل ٹوٹے ہوں گے یار۔ نتاشا بھی کم نہیں تھی، فوراً اسے پکڑ لیا۔ اس بات پہ چاہت بلش کرنے لگی۔ او مائی گاڈ، تم بلش کر رہی ہو؟ ویسے میں تیرے لیے کچھ لائی ہوں، نتاشا نے اس سے کہا تو چاہت اسے سوالیہ نظروں سے دیکھتی بولی۔ نتاشا نے اپنے بیگ سے ایک میڈیم سائز گفٹ نکالا جیسے کوئی بک ہو اور چاہت کو دیا۔ اس میں کیا ہے یار، میں یہ نہیں لے سکتی، چاہت نے اسے کہا تو نتاشا بولی، یہ گفٹ بس تیرے لیے ہے اور کسی کے کام کا نہیں ہے۔ اب زیادہ فارمل مت ہو اور کھول کے دیکھ تو صحیح اندر ہے کیا۔ چاہت نے کھولا تو اندر سے ایک فوٹو فریم تھی جس میں آلیان اور چاہت کی تصویر تھی، جس میں آلیان چاہت کے گال پہ کس کر رہا ہے۔ یہ پک کل نتاشا نے لی۔ تصویر دیکھ کے چاہت کے گال دہک اٹھے۔ چاہت کو شرماتے دیکھ نتاشا اسے چھیڑنے لگی۔ چاہت نے اس تصویر پر ہاتھ پھیرا اور مسکرانے لگی۔ اس نے تصویر بیگ میں رکھی اور نتاشا کے گلے لگی اور اسے تھینکس بولا۔ آج سارا دن نتاشا نے اسے بہت تنگ کیا۔ ایون سر ولیم نے بھی کہا، چاہت لگتا ہے آپ کے ہسبینڈ آپ سے بہت محبت کرتے ہیں۔ چاہت ان کی بات پہ خجل سی مسکرانے لگی۔ آلیان مجھے آئس کریم شیک پینا ہے، پلیز منع مت کرنا۔ چاہت اور آلیان گھر واپس جا رہے تھے تو چاہت آلیان سے آنکھیں ٹپ ٹپا کے بولی تو آلیان کو اس کی معصومیت پہ جی بھر کے پیار آیا۔ تو چاہت جب دیکھو جنک فوڈ کھاتی رہتی ہے اور صبح موم دودھ دے رہی تھی اور میڈم کے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے تھے، ہر وقت بچوں کی طرح چاکلیٹس، آئس کریم، پیزا، برگر اور پتہ نہیں کیا کیا کھاتی رہتی ہو۔ کبھی تو ہیلتھی فوڈ کھا لیا کرو، تمہیں پتہ ہے اتنا جنک فوڈ ہیلتھ کے لیے کتنا برا ہے۔ چاہت آلیان کے اندر کا ڈاکٹر جگا چکی تھی۔ میں نے تمہیں کتنی دفعہ کہا ہے کہ مجھ پہ اپنی ڈاکٹری مت جھاڑا کرو، اور مجھے کون سی بیماری ہے جس میں آئس کریم شیک منع ہوتا ہے؟ میں کون سا آئس کریم شیک پینے سے مر جاؤں گی جو تم مجھے اتنا سنا رہے ہو؟ چاہت لاپرواہی سے بولی، مرنے والی بات پہ جیسے آلیان کا دل کسی نے مٹھی میں لے لیا ہو۔ اسے چاہت پہ بہت غصہ آیا اور اس کی آواز میں سختی آ گئی۔ نو مینز نو، اب بیٹھی رہو چپ چاپ ورنہ گاڑی سے باہر پھینک دوں گا۔ چاہت کچھ نہ بولی، بس منہ بنا کے گاڑی سے باہر دیکھنے لگی۔ چاہت، آفت، او چاہت، آلیان اسے مسلسل آوازیں دے رہا تھا۔ چاہت جھنجھلا کے غصے سے بولی، کیا ہے؟ چاہت، آج رات ہمارے ہاسپٹل کے ایک ڈاکٹر علی کی شادی کی ریسیپشن ہے، وہ بھی پاکستان سے ہی ہیں، ہم بھی انوائٹڈ ہیں اور تم بھی میرے ساتھ چل رہی ہو، سو بی ریڈی، آلیان نے چاہت سے کہا تو چاہت غصے سے بولی، میں کہیں نہیں جا رہی تمہارے ساتھ سمجھے، خود اکیلے ہی چلے جانا۔ آلیان نے گاڑی کو بریک ماری اور چاہت کو بازو سے پکڑ کے کھینچا۔ چاہت جو ابھی اچانک بریک لگنے پر سنبھل نہ پائی تھی، اس کے کھینچنے سے مزید بوکھلا گئی۔ رات کو چپ چاپ تیار ہو جانا، موم تمہیں تیار ہونے میں ہیلپ کر دیں گی، مجھے کوئی بہانہ نہیں سننا، از دیٹ کلیئر؟ آلیان اس کے کان میں گرایا۔ آلیان کا موڈ بہت اچھا تھا لیکن چاہت کی باتوں سے اس کا موڈ خراب ہو گیا۔ وہ بھی چاہت کی ضد نہیں مان سکتا تھا، اس لیے اسے سختی برتنی پڑی۔ چاہت کو اس کے سخت رویے کی کہاں عادت تھی، اس کے اس طرح بولنے پر اس کے آنسو چھلکنے کو تیار تھے۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ آلیان نے اسے چھوڑ دیا۔ چاہت جیسے ہی سیدھی ہوئی، ایک آنسو اس کی آنکھ سے گرا۔ آلیان کو ایسا لگا جیسے اس کے آنسو آلیان کے دل پر گر رہے ہیں، لیکن وہ نرمی نہیں کر سکتا تھا، سو کچھ نہ بولا۔ آلیان چاہت کو گھر چھوڑ کے ہاسپٹل واپس چلا گیا۔ چاہت گھر آئی تو گھر میں کوئی نہ تھا۔ اس نے کچھ کھایا تھا تو فریش ہو کے کچن میں گئی، اپنے لیے کچھ بنانے لگی۔ اس نے سینڈوچ اور کافی بنائی، کھانے لگی تو آلیان کا رویہ یاد آ گیا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہو گیا۔ وہ کمرے میں چلی گئی، بیڈ پہ لیٹی تو اسے کچھ یاد آیا۔ اس نے اپنے بیگ سے وہ تصویر نکالی جو اسے نتاشا نے دی تھی۔
چاہت نے اس تصویر پہ ہاتھ پھیرا اور بھرائی سی آواز میں بولی، "علیان، مجھے تمہارے دھوپ چھاؤں جیسے رویے کی سمجھ نہیں آتی۔ کبھی تم مجھے آسمان پہ بٹھا دیتے ہو تو کبھی زمین پر پٹک دیتے ہو۔" ایک آنسو اس کی آنکھ سے گرا۔ وہ بیڈ سے اٹھی اور وہ تصویر وارڈروب میں اپنے کپڑوں کے نیچے رکھ دی تاکہ اس پر کسی کی نظر نہ پڑے۔ لاریب ہاسپٹل سے آ چکی تھی۔ وہ چاہت کے کمرے میں گئی اسے دیکھنے تو وہ سو رہی تھی۔ لاریب کو علیان نے چاہت کو تیار کرنے کا۔ انہوں نے چاہت کو جگایا۔ "چاہت بیٹا اٹھو، پارٹی میں جانا ہے نا، لیٹ ہو جاؤ گے۔ دیکھو شام ہو گئی ہے۔" "موم، میرے سر میں بہت درد ہے، میرا بالکل دل نہیں کر رہا جانے کا۔ پلیز۔" چاہت نے کسمسا کے آنکھیں کھولی اور لاریب کو انکار کر دیا۔ اسے بالکل جانے کا موڈ نہیں تھا تو اس نے بہانہ گھڑ دیا۔ "زیادہ درد تو نہیں بیٹا؟ تم نے کچھ کھایا، دوائی لی؟" لاریب پریشان ہو گئی۔ "موم، اتنا درد نہیں ہے، پریشان مت ہو، بس میں پارٹی میں نہیں جانا چاہتی۔" چاہت نے جواب دیا۔ "اچھا بیٹا، تم آرام کرو، کوئی بات نہیں۔ اگر تم نہیں جانا چاہتی میں علیان کو منع کر دوں گی، وہ اکیلے چلا جائے گا۔" لاریب کو لگا کہ یہ جگہ اس کے لیے نہیں ہے، اس لیے وہ نہیں جانا چاہتی۔ وہ انکمفرٹیبل فیل کر رہی ہے۔ لاریب اس کا گال تھپتھپا کے باہر نکلی۔ انہوں نے علیان کو فون کر کے منع کر دیا تو علیان کو بہت غصہ آیا۔ وہ ویسے بھی فری تھا، گھر کے لیے نکلنے ہی والا تھا۔ وہ ہاسپٹل سے نکل گیا۔ راستے میں اس نے چاہت کے لیے ایک خوبصورت سا ڈریس لے لیا۔ پارٹی کا تھیم میرون اور بلیک تھا، سو اسی حساب سے اپنے اور چاہت کے لیے ڈریس لیا۔ علیان غصے سے گھر میں داخل ہوا۔ کمرے میں پہنچا تو دیکھا چاہت بالکونی میں کھڑی کسی گہری سوچ میں ہے۔ اس نے ڈریس کے بیگز بیڈ پہ پھینکے، لمبے لمبے ڈگ بھرتا اس تک پہنچا، اس کا بازو دبوچ کے کمرے میں لایا اور دیوار سے پن کیا۔ چاہت اپنے خیالوں میں تھی۔ علیان کے اس حملے سے اس جان حلق میں اٹک گئی۔ علیان نے چاہت کے دونوں طرف ہاتھ رکھ کے فرار کے سارے راستے بند کر دیے تھے۔ "میں نے تمہیں کہا تھا نا تیار رہنا، تو منع کیوں کیا؟ کیا میں جان سکتا ہوں؟" علیان کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ چاہت زیادہ دیر اس کی آنکھوں میں دیکھ نہ سکی اور نظریں جھکا گئی اور بولی، "میرا دل نہیں کر رہا تھا جانے کو، اس لیے منع کیا ہے۔" "چلنا تو تمہیں پڑے گا میڈم، اور چلو چپ چاپ تیار ہو جاؤ، تمہارے لیے کپڑے لایا ہوں۔" علیان گھر آیا۔ "میں نے کہا نا میں نہیں جاؤں گی بس۔" چاہت چیخی۔ علیان نے ایک ہاتھ سے اس کی کمر جکڑ لی، اتنی زور سے کہ چاہت کو لگا کہ اس کی کمر کی ہڈی ٹوٹ جائے گی۔ علیان اسے اپنے قریب کر لیا اور اس کے کان میں بولا، "چپ چاپ چینج کر لو ورنہ میں اپنے ہاتھوں سے کرواؤں گا، اور تم جانتی ہو کہ میں ایسا کر سکتا ہوں۔" علیان کے ہاتھ رینگتے ہوئے چاہت کی کمر سے اس کے کپڑوں کی زپ تک چلے گئے اور آہستہ آہستہ زپ کھولنے لگی تو چاہت کی جان نکلنے لگی اور فوراً بولی، "میں چلوں گی، ابھی چینج کر کے آتی ہوں۔" علیان اس کی بخلاہٹ دیکھ کے مسکرایا اور اس کے گال کو ہونٹوں سے ہلکا سا چھو کے پیچھے ہو گیا۔ چاہت اس کے پیچھے ہوتے ہی بیڈ سے بیگ اٹھائے اور واش روم میں بند ہو گئی۔ علیان مسکراتے ہوئے بیگ لے کے دوسرے روم کے واش روم میں چلا گیا۔ فریش ہوئے، چینج کر کے روم میں آیا تو واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ علیان شیشے کے سامنے کھڑا تھا۔ میرون کلر کی شرٹ، بلیک کلر کی پینٹ، بلیک کلر کی ویسٹ اور کوٹ میں بہت ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ بالوں کو جیل سے سیٹ کیا، پرفیوم سپرے کرنے کے بعد گھڑی پہنی۔ چاہت کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ چاہت اس کے لائے ہوئے ڈریس میں کیسی لگ رہی ہے۔ اسی دوران لاریب آ گئی، بولی، "تم جا رہے ہو؟" "جی موم، بس چاہت آ جائے۔" علیان نے بتایا تو لاریب بولی، "چاہت تو نہیں جا رہی تھی نا؟" "موم، وہ اب جا رہی ہے، میں نے اسے کنونس کر لیا ہے۔" "اچھا موم، آپ اس کی ہیلپ کر دیں گی ریڈی ہونے میں؟" علیان نے جھوٹ بولا، لیکن سچ تو یہ تھا کہ وہ اسے دھمکا کے لے جا رہا تھا۔ "اچھا تم جاؤ نیچے، میں اسے تیار کر دیتی ہوں۔" علیان کو انہوں نے کہا تو وہ علیان منہ بناتا باہر نکل گیا۔ لاریب پیچھے ہنسنے لگی۔ علیان کے لیے ایک ایک پل بہت بھاری ہو رہا تھا۔ وہ ہال میں مسلسل چکر کاٹ رہا تھا۔ اچانک اسے چاہت سیڑھیوں سے اترتی ہوئی نظر آئی تو اس کی نظر جیسے ہٹنے کو انکار تھی۔ وہ اس وقت میرون کلر کے سلک کے گاؤن کے اوپر بلیک ایمبرائڈرڈ اپر میں تھی۔ گاؤن کی بیک بہت ڈیپ تھی اور بازو سے لیو لیس تھے، سو اس کے اوپر اپر تھا۔ چاہت نے کانوں میں ڈائمنڈ کے ایئرنگ پہن رکھے تھے، بالوں کا ڈھیلا سا جوڑا بنا رکھا تھا اور کچھ شرارتی لٹیں چہرے پہ آ رہی تھی۔
लाइट मेकअप में आलियान को अपना दिल इस पर हारता हुआ महसूस हुआ। वो इस वक्त बहुत खूबसूरत लग रही थी। लरे भी साथ थी चाहत की। उन्होंने चाहत का हाथ आलियान के हाथ में दिया तो आलियान ने चाहत का हाथ थाम लिया और बाहर को बढ़ गए। चाहत पूरे रास्ते कुछ न बोली। वो सारे रास्ते खिड़की से बाहर देखती रही जैसे इससे अहम कोई और काम ना हो, लेकिन आलियान की शौक नजरें खुद पे महसूस कर सकती थी। दोनों पार्टी में पहुंच चुके थे। आलियान ने गाड़ी से उतरते ही चाहत वाली साइड पे आया, दरवाज़ा खोला और अपनी हथेली इसके सामने फैलाई तो चाहत ने एक नज़र आलियान की तरफ देखा और अपना हाथ इसके हाथ में रख दिया। आलियान चाहत का हाथ थामे अंदर दाखिल हुआ। वो बहुत नर्वस थी, पहली बार ऐसी पार्टी में आई थी। आलियान इसका हाथ सहला रहा था जैसे इसे कह रहा हो कि मैं हूं ना। आलियान चाहत को कमर से थामे सारे स्टाफ से इसका तारफ करवा रहा था। चाहत भी मुस्कुरा के सबसे मिल रही थी, लेकिन इसे वहाँ बहुत घुटन हो रही थी। आलियान और चाहत डॉक्टर अली और इनकी वाइफ से मिले, इन्हें गिफ्ट्स दिए। चाहत किसी स्टाफ मेंबर से कोई बात कर रही थी कि एक वेटर आए, इसे एक सुर्ख गुलाब, एक चॉकलेट और एक लेटर दे के गया। चाहत ने खोला तो अंदर लिखा था, आई एम सॉरी दिन वाली बात पे और ज़बरदस्ती तुम्हें यहाँ लाने के लिए। मुझे माफ़ कर दो प्लीज़। अगर तुमने मुझे माफ़ नहीं किया तो मैं सबके सामने कान पकड़ लूँगा। तो सोचो तुम्हारे हब्बी की क्या इज्जत रह जाएगी। चाहत समझ गई कि ये सब आलियान ने भेजा है। चाहत पढ़ के मुस्कुराने लगी आलियान की क्यूट सी धमकी पे। जैसे ही नज़र उठा के आलियान की तरफ देखा तो इसने हल्का सा कान पकड़ा तो चाहत हंसने लगी। आलियान इसी हंसी के लिए ही तो सब कर रहा था। आलियान चाहत के करीब गया और बोला, शुक्र है तुमने मुझे माफ़ कर दिया, वरना तो आज इज्जत का कबाड़ा हो जाता। तुमसे किसने कहा कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया? इतनी आसानी से नहीं। कल तुम्हें मुझे मैकडोनल्ड ले जाना होगा और तुम मुझे वहाँ कोई फास्ट फूड खाने से नहीं रोकोगे। बोलो मंजूर है? चाहत ने इसके सामने शर्त रखी तो आलियान फौरन बोला, मंजूर है, प्रॉमिस। चाहत ने हाथ आगे किया तो आलियान इसके हाथ में हाथ रख के बोला, प्रॉमिस। वैसे आज तो बहुत खूबसूरत लग रही हो, आलियान ने शरारत से कहा और इसका हाथ होंठों से लगा लिया। चाहत ब्लश करने लगी। लेडीज एंड जेंटलमैन, बट अटेंशन हेयर। जामन की इस अनाउंसमेंट पे सब इसकी तरफ मतवज्जा हुए। वी हैव ब्यूटीफुल एंड न्यूली मैरिड कपल, डॉक्टर आलियान मुअज्जम एंड चाहत आलियान हेयर। We all will very glad and happy if they dance here। स्पॉटलाइट का फोकस चाहत आलियान पर था, जामन की बात पर दोनों हैरान हुए। जामन स्टेज से उतर गया। आलियान ने चाहत के आगे हथेली फैलाई तो चाहत ने थाम ली। चाहत बोली, मुझे डांस नहीं आता। तो आलियान ने कहा, मैं हूं ना। जामन ने रोमांटिक बॉलीवुड का सॉन्ग प्ले कर दिया। आलियान ने चाहत को कमर से पकड़ के करीब किया। चाहत के हाथ इसके सीने पे थे। दोनों स्टेप्स करने लगे। मेरी किस्मतों को मिले हाथ तेरे। फिर से लकीरें दिखने लगी। देखा तुम्हें तो ऐसा लगा है जैसे ये आंखें धड़कने लगी। रहूं उम्र भर मैं तेरी तू मेरा चल। मैं बादल बन जाऊं तू भी बारिश बन जाना। जो कम पड़ जाए सांसें तुम मेरा दिल बन जाना। रिमझिम सावन की बूंदे तू हर मौसम बरसाना। जो कम पड़ जाए सांसें तो मेरा दिल बन जाना। दोनों एक दूसरे में गुम थे। मेडी भी कहीं से आ गई थी। दोनों को इतना करीब देख के समझ गई। आलियान की बीवी वो मुसलसल कर रही थी। इन्हें इस तरह एक दूसरे में गुम देख के मेरे लबों से आए कभी भी हो नाम पहले तेरा। मेरी ज़बान पर चाहे ज़माना मुँह मोड़ ले, पर हर पल तो रहना मेरा बस ये दुआ है। चल मैं बादल बन जाऊँ तुम भी बारिश बन जाना। जो कम पड़ जाए सांसें तुम मेरा दिल बन जाना। रिमझिम सावन की बूंदें तो हर मौसम बरसाना। जो कम पड़ जाए सांसें तो मेरा दिल बन जाना। आखिर में आलिया ने चाहत की गर्दन को हल्का सा होंठों से छुआ। चाहत जो पहले ही नर्वस थी, मजीद इसकी धड़कन तेज हो गई। सब ने होठन की और तालियां बजाई तो दोनों होश की दुनिया में लौटे। वाह आली, क्या डांस किया है। मुझे तो पता ही नहीं था कि तुम इतना अच्छा डांस करते हो। आई एम इम्प्रेस्ड, मेडी ने ताली बजाते हुए तंज करते हुए कहा। आलियान मेडी को देख के थोड़ा सा परेशान हो गया। इसने चाहत की तरफ देखा जो सवालिया नज़रों से मेडी को देख रही थी। चाहत इस मॉडर्न से अमेरिकन लड़की को आलियान से इस तरह बात करता देख हैरान थी। मेरे साथ तो कभी इस तरह डांस नहीं किया तुमने। वैसे दाद देनी पड़ेगी, काफ़ी प्यारी बीवी है तुम्हारी।
میڈی نے ایک اور وار کیا۔ ایکسکیوز می، کون ہیں آپ اور یہ کیسے بات کر رہی ہیں آپ آلیان سے؟ چاہت کو رہا نہیں گیا تو بولی، تم مجھ سے کیا پوچھ رہی ہو؟ اپنے ہسبینڈ سے پوچھو کہ میں کون ہوں۔ میڈی نے آلیان کی طرف دیکھا جو اسے غصے سے گھور رہا تھا۔ چاہت نے آلیان کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ چاہت، یہ میڈی ہے، میری کولیگ۔ آلیان اس سے نظریں نہیں ملا پا رہا تھا، اس لیے نظریں چراتے ہوئے میڈی کا آدھا تعارف کروایا۔ ارے آلی، آدھا انٹرویو کیوں کروایا؟ چلو کوئی بات نہیں، میں پورا کروا دیتی ہوں، میڈی شفقت سے بولی۔ میں نہ صرف آلی کی کولیگ بلکہ اس کی گرل فرینڈ بھی ہوں۔ تمہیں تو پتہ ہی ہوگا جلد ہی ہم لوگ شادی کرنے والے ہیں۔ آلی نے تمہیں بتایا تو ہوگا نا؟ میڈی نے سچائی کھول کے چاہت کے سامنے رکھی تو اسے لگا اس پر آسمان گر گیا ہو۔ آلیان نے شادی کی رات بتایا تو تھا لیکن اسے لگا اس نے مذاق کیا تھا۔ چاہت پھٹی پھٹی آنکھوں سے آلیان کی طرف دیکھا جو اسے نظریں چرا رہا تھا۔ چاہت کی آنکھوں سے آنسو گرا۔ وہ لڑکھڑاتے لہجے میں آلیان سے مخاطب ہوئی۔ اوہ، تو اب سمجھی، اسی لیے تم مجھے یہاں لانے کی ضد کر رہے تھے، تمہیں اپنی گرل فرینڈ سے مجھے جو ملوانا تھا۔ چاہت کے اندر چھن کر کے کچھ ٹوٹا تھا۔ چاہت، میری بات تو سنو، آلیان اس سے پہلے صفائی دیتا۔ چاہت نے ہاتھ ہوا میں بلند کر کے اسے روک دیا۔ میڈی وہاں کھڑی شاطر ہنسی ہنس رہی تھی۔ میں تو بول ہی گئی تھی کہ تم ہی نے کہا تھا نا کہ تم کسی اور سے محبت کرتے ہو۔ میں تو ایک انچاہی بیوی ہوں، لیکن کچھ دنوں سے مجھے کچھ غلط فہمیاں ہو رہی تھی۔ بہت بہت شکریہ مجھے میری اوقات یاد دلانے کے لیے۔ ویسے تم دونوں کو بیسٹ وشز فیوچر کے لیے۔ چاہت آنکھوں میں آنسو لیے تلخ مسکراہٹ لیے آلیان کی طرف دیکھ کے بولی۔ چاہت کی تو روح کو زخم دیا گیا تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے اسے ایسے زمین پر پٹک دیا کہ اب وہ کبھی اٹھ نہیں پائے گی۔ آلیان بالکل چپ تھا۔ چاہت کی آنکھوں میں تڑپ تھی۔ آئی ایم سوری، تم دونوں کی زندگی میں دخل دینے کے لیے، تم دونوں الگ کرنے کے لیے، یہ کہہ کے چاہت باہر نکل گئی۔ باہر کا موسم کافی خراب تھا، بہت زور زور سے بادل گرج رہے تھے۔ چاہت کو ایسے موسم سے بہت ڈر لگتا تھا، لیکن آج کا یہ موسم اس کی زندگی کی طرح تھا جس میں اچانک سے طوفان آ گیا تھا۔ چاہت روتی روتی باہر نکل گئی تو آلیان پیچھے جانے لگا تو میڈی نے اسے روک لیا۔ چاہت مسلسل چل رہی تھی، اسے نہیں پتا تھا وہ کہاں جا رہی تھی۔ وہ پوری طرح ٹوٹ چکی تھی، بہت بڑا طوفان تھا اس کے اندر اور باہر۔ وہ روتی ہوئی چل رہی تھی، اچانک بہت تیز بارش شروع ہو گئی۔ چاہت مسلسل بھیگ رہی تھی، اس کی اب بس ہو چکی تھی، وہ پوری طرح ٹوٹ گئی تھی اور زمین پہ بیٹھتی چلے گئی اور دھاڑے مار مار کے رونے لگی۔ کیوں آخر کیوں؟ کیوں کیا ایسا تم نے آلیان میرے ساتھ؟ کیوں میرے دل میں اپنی جگہ بنا کے کیوں توڑ دیا تم نے میرا دل؟ کسی کھلونے کی طرح توڑ کے رکھ دیا ہے تم نے مجھے آلیان معظم۔ چاہت کی تکلیف کسی طور بھی کم نہیں ہو رہی تھی۔ چاہت کے سامنے آلیان کے ساتھ گزارے گئے پل کسی فلم کی طرح چل رہے تھے۔ کتنی خوش تھی، لیکن اس کی خوشی کو کسی کی نظر ہی لگ گئی تھی۔ چاہت کو باہر نکلے کافی دیر ہو چکی تھی۔ آلیان بہت پریشان تھا، وہ تو بہت تکلیف میں تھی۔ آلیان کو اس کی اذیت سے بھری آنکھیں بار بار یاد آ رہی تھی۔ آلیان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہوا۔ وہ باہر جانے لگا تو میڈی نے اس کا بازو پکڑا تو جھٹکے سے خود کو چھڑواتے ہوئے باہر نکل۔ باہر کا موسم دیکھ کے اس کی جان مزید نکل گئی۔ موسم بہت خراب تھا، اسے چاہت کی فکر ستانے لگی۔ وہ بارش میں نکل گیا، چاہت کو آوازیں دینا شروع ہو گیا۔ چاہت، کہاں ہو تم؟ وہ مسلسل اسے بلا رہا تھا لیکن وہ اسے کہیں نہیں ملی۔ وہ کافی دور آ گیا۔ میڈی، اگر میری چاہت کو کچھ ہوا نا تو تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ آلیان کو میڈی کا قتل کرنے کا دل کر رہا تھا۔ وہ چاہت کو سمجھانا چاہتا تھا لیکن وہ کہیں نہیں مل رہی تھی۔ اوپر سے اتنا خراب موسم۔ آلیان کی آنکھوں کے سامنے چاہت کا مسکراتا چہرہ آ رہا تھا۔ وہ بہت بے بس ہو گیا تھا۔ چاہت اٹھی، وہ سردی سے کانپنے لگی تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کہاں ہے۔ وہ وینیو سے بہت دور آ گئی تھی، اس کے اندر ایک آگ جل رہی تھی۔ وہ بارش میں بھیگتی بھیگتی ٹوٹے لہجے میں بولی، غلطی میری ہی ہے، میں نے ہی آلیان کی بات کو ہوا میں اڑا دیا۔ میری قسمت کا سارا قصور ہے، مجھے لا کے کسی دوراہے پہ کھڑا کر دیا۔ میں تو آلیان سے محبت کرنے لگی تھی، اسے پتہ ہی نہیں چلا کب وہ چلتے چلتے روڈ پر آ گئی۔ اچانک اس پہ گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی روشنی پڑی۔ اس نے آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیا۔ وہ گاڑی بہت تیز رفتار تھی،
اسے قریب آتے دیکھ چاہت کے تو جیسے قدم ہی جم گئے۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ اس سے پہلے وہ گاڑی اسے کچلتی، کسی نے اپنی طرف اسے کھینچا۔ چاہت نے خود کو دو مہربان بازوؤں کے حصار محسوس کیا تو آنکھیں کھول کے دیکھا تو الیان اسے حصار میں لیے کھڑا تھا۔ الیان اس کو مسلسل ڈھونڈ رہا تھا لیکن وہ اسے کہیں نظر نہیں آئی تو اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے کافی دور آ گیا۔ ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ سامنے روڈ پر نظر پڑی تو دیکھا چاہت روڈ کے بیچوں بیچ کھڑی تھی۔ ایک گاڑی تیزی سے چاہت کی طرف بڑھ رہی ہے۔ اس کی جیسے روح کسی نے کھینچ لی ہو۔ وہ فل سپیڈ میں اس کی طرف بھاگا۔ اس سے پہلے وہ گاڑی اسے ہٹ کرتی، الیان نے اسے اپنی طرف کھینچ کے خود میں بھونچا۔ کیا کرنے چلی تھی تم؟ پاگل ہو گئی ہو؟ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو میرا کیا ہوتا، کبھی سوچا ہے؟ اگر میں یہاں وقت پر نہ پہنچتا تو آگے کے بارے میں الیان سوچ بھی نہ سکا۔ وہ اسے جھنجھوڑ کے پوچھ رہا تھا۔ بارش ابھی بھی لگی ہوئی تھی، دونوں مکمل طور پر بھیگ چکے تھے۔ تو مر جانے دیا ہوتا مجھے، کیوں بچایا مجھے؟ میں تو تمہارے اور تمہاری گرل فرینڈ کے بیچ کی دیوار ہوں نا، تو مر جانے دیا ہوتا، تمہاری ساری مشکلات ایک دم سے ختم۔ چاہت روتے ہوئے خود کو چھڑوانے لگی۔ لیکن الیان کے مضبوط حصار کو توڑنا اس کے لیے ممکن نہیں تھا۔ الیان نے اس کے بازو جکڑ رکھے تھے۔ اس کی بات پہ الیان کی رگیں تن گئی۔ وہ خود پر ضبط کرتے بولا، بکواس بند کرو۔ کیا سمجھتی ہو تم خود کو؟ چوٹ پہنچاؤ گی تو مجھے خوشی ہوگی؟ تمہیں کیا پتا کہ تمہاری تکلیف مجھے کتنی اذیت دیتی ہے؟ ہاں، میں نے یہ شادی میں ڈیڈ کی خوشی کے لیے کی ہے، لیکن کب اس میں میری خوشی شامل ہوگی مجھے تو اندازہ بھی نہ ہوا۔ الیان چاہت کے گال کو سہلاتے ہوئے خمار آلود لہجے میں بولا، میڈی کے پاگل پن کو دیکھ کے میں نے اس سے شادی کا وعدہ کیا، کہیں وہ خود کو چوٹ نہ پہنچا دے، بس اس لیے میں اس سے محبت نہیں کرتا۔ میں تو الیان اس سے پہلے کچھ اور بولتا، چاہت نے اسے ٹوکا۔ بس کر دو ڈاکٹر الیان معظم، تمہیں تو ایکٹر ہونا چاہیے تھا۔ کتنی آسانی سے تم نے جھوٹ بول دیا کہ تم نے میڈی سے شادی کا وعدہ مجبوری میں کیا، کہیں وہ کچھ غلط نہ کر دے۔ مسٹر الیان، چاہت میں بچپنا ضرور ہے لیکن وہ بیوقوف نہیں ہے۔ تم نے شادی کی رات مجھے کہا تھا کہ تم اپنی محبت سے دوسری شادی کرو گے اور میرے خیال میں تم میڈی کی ہی بات کر رہے تھے۔ چاہت اس کے حصار میں پھڑ پھڑاتے ہوئے سسکتے ہوئے بولی، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ بہت ہی جلد تمہاری زندگی سے نکل جاؤں گی، بس ایک دفعہ میری ڈگری پوری ہو جائے، میں تمہارے اوپر سے اس انچاہے رشتے کا بوجھ ہٹا دوں گی۔ چاہت خود کو مضبوط کرتے ہوئے بولی۔ الیان چپ چاپ سن رہا تھا، اس کے پاس بولنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ لیکن چاہت تم ایسے کیسے؟ الیان ہچکچا کے بولا۔ الیان، میں بھول گئی تھی کہ میں تمہاری زندگی میں ایک مجبوری کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوں، لیکن مجھے اب سب یاد آ گیا ہے، اس لیے بہتر ہوگا کہ تم اپنا وعدہ پورا کرو میڈی سے شادی کر کے۔ ویسے بھی ایک نہ ایک دن یہ ہونا ہی تھا، چاہت ٹوٹے لہجے میں بولی۔ چاہت اور الیان بھیگ رہے تھے۔ اس طوفان کی طرح ان کی زندگیوں میں بھی طوفان برپا تھا۔ الیان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ کیا کرے، وہ چاہت کو کیسے کنونس کرے۔ الیان چاہت کو گاڑی تک لے آیا۔ بارش تھم چکی تھی، چاہت نے خود پہ ضبط کر رکھا تھا، وہ مسلسل گاڑی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ گھر پہنچنے پہ چاہت گاڑی سے اترنے لگی تو الیان نے اس کا ہاتھ پکڑ کے روک لیا اور بولا، چاہت، مجھے نہیں پتا کہ تم کیا سمجھ رہی ہو، لیکن مجھے اتنا ضرور پتا ہے کہ میں تمہیں کبھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا، اور خود سے دور جاتے تو بالکل بھی نہیں۔ میں تمہیں ثابت کروں گا کہ تم میرے لیے مجبوری نہیں بلکہ میری خوشی ہو، میری مسکراہٹ ہو۔ میں اپنی زندگی میں کبھی اتنا نہیں مسکرایا جتنا تمہارے ساتھ رہ کے میرے چہرے پر سکون اور مسکراہٹ آئی ہے، اور کوئی اپنی خوشی کو دور کیسے جانے دے سکتا ہے؟ الیان، تمہاری خوشی میرے ساتھ نہیں بلکہ میڈی کے ساتھ ہے۔ میں اتنی خود غرض نہیں ہو سکتی کہ اپنی خوشی کے لیے تمہیں دکھی کروں، اور تمہیں بالکل مجبوری میں یہ رشتہ نبھانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے مجھے اور خود کو جھوٹی تسلیاں دینا بند کرو۔ کہہ کے چاہت باہر نکل گئی۔ نہیں چاہت، تم سمجھ نہیں رہی، میں کوئی مجبوری میں یہ رشتہ نہیں نبھا رہا، بلکہ میں تو تمہارے بغیر اب رہ ہی نہیں سکتا، مجھے تمہاری عادت ہو گئی ہے۔ الیان اس کے جانے کے بعد اس سے مخاطب ہوا۔